हे पावरफुल वुमेन, मेरा नाम राबिया नासिर महमूद है और मैं फाउंडर एंड सीईओ हूँ द लीडिंग वुमेन इन द वर्ल्ड प्राइवेट लिमिटेड की, जो कि एक ई कॉमर्स और डिजिटल सॉल्यूशंस की कंपनी है। हम प्रोवाइड करते हैं बिजनेसेस को सॉल्यूशन कि किस तरह वो अपने बिजनेस को एस्टैब्लिश कर सकते हैं, ग्रो कर सकते हैं और एक्सपेंड कर सकते हैं। अगर आपने अपना बिजनेस स्टार्ट नहीं किया और स्क्रैच से स्टार्ट करना चाहते हैं तो हम आपको पूरी स्ट्रेटजी बना के देते हैं कि किस तरह आप जो है एक सस्टेनेबल बिजनेस 1 साल के अंदर खड़ा कर सकते हैं, जो कि आपकी कॉस्ट, इनिशियल कॉस्ट को भी कवर करेगा, आपको रेवेन्यू भी देगा और आपको प्रॉफिट भी देगा। आप उसको बहुत अच्छे तरीके से आगे जाके ग्रो कर सकते हैं। तो बिजनेसेस को एस्टैब्लिश करना ये एक कंसिस्टेंसी का काम है और इसमें थोड़ी स्टेबिलिटी चाहिए होती है। अगर आप क्लियर हैं कि आप वाकई अपना बिजनेस बिल्ड करना चाहते हैं तो आप ज़रूर बिल्ड कर लेंगे, आप रास्ता तलाश करेंगे। हमने आपके लिए एक नया सिलसिला स्टार्ट किया है कि 90 डे स्टार्टअप के अंदर टोटल 19 वीडियोस शामिल हैं, जो आपके लिए एक इनिशियल गाइड है कि आप किस तरह अपने बिजनेस को चला सकते हैं, रन कर सकते हैं, एस्टैब्लिश कर सकते हैं, ग्रो कर सकते हैं और थोड़ा बहुत एक्सपेंड कर सकते हैं। तो अगर आप स्टार्ट से हमारे से कनेक्टेड हैं तो अभी तक आपको पता होगा कि हमने किसी चीज़ के बारे में बात कर ली है। और अभी तक जैसे कि आपको पता है कि हमने नीश सिलेक्शन के बारे में बात की है, हमने बिजनेस मॉडल की बात की है, हमने ब्रांडिंग एंड आइडेंटिटी की बात की है, वेबसाइट डेवलपमेंट की बात की है, हमने बात की है सोशल मीडिया मार्केटिंग की, ईमेल मार्केटिंग की, एसईओ की, पेड एडवर्टाइजमेंट की। इसके अलावा हमने आपसे बात की है कि किस तरह आप कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट कर सकते हैं या आप किस तरह अपने क्लाइंट्स के लिए बेहतर तौर पर काम कर सकते हैं। और इसके अलावा आज हम बात करेंगे एनालिटिक्स एंड डेटा एनालिसिस की। इसको डिस्क्राइब करने से पहले मैं आपको ये ज़रूर बता दूं कि ये तमाम जो वीडियो हम बना रहे हैं ये आपके लिए इनिशियल गाइड है। अगर आप इसको प्रॉपरली सुन लेंगे तो आपको इससे बहुत ज़्यादा गाइडेंस मिल सकती है। अपने नोट्स बना लीजिएगा और फिर उसके बाद स्टेप बाय स्टेप जो है अपने बिजनेस को डिज़ाइन कर लीजिएगा। और आप अगर हमसे 1-to-1 कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो हम इस वीडियोस के अंडर एक कमेंट बॉक्स में एक लिंक पेस्ट कर देंगे, उस लिंक पर क्लिक करें, आप मेरे से 1-to-1 कंसल्टेशन बुक कर सकते हैं। मैं आपको गाइड कर दूँगी, कंसल्ट कर दूंगी आपको और आपको बता दूंगी कि किस तरह आपको आगे बढ़ना है अपने बिजनेस को लेकर। तो आप मुझे खुशी है कि आप मेरी इन वीडियो से कनेक्टेड हैं और आप ये सीखना भी चाह रहे हैं, आप लर्न करना चाह रहे हैं। और सबसे अहम बात मैं आपको बता दूं, किसी भी चीज़ जो आप करना चाह रहे होते हैं अगर आप वो सीख लें कि कैसे होगी तो आपका आधा रास्ता तो वैसे ही तय हो जाता है। सो कंग्रेचुलेशंस टू यू कि आप ये चाहते हैं कि आप अपना बिजनेस क्रिएट करें, आप एक रेवेन्यू स्ट्रीम अपने लिए बनाएं और आप इंटरनेट की दुनिया में आके अपने लिए एक अच्छा रोजगार बना लें, और ये मुमकिन भी है। सो पर आप हमसे कंसल्ट करेंगे, हमसे कंसल्टेशन लेंगे तो आप अर्न कर सकते हैं स्मार्टली। तो आज का टॉपिक एनालिटिक्स एंड डेटा एनालिसिस के बारे में है। जैसा कि मैं आपको एक मिसाल दूं फेसबुक की। फेसबुक जो है 2014 में बना है, ये एक बहुत बड़ी कम्युनिटी है जिसमें बहुत सारे लोग 2.1 बिलियन लोग इस पे आ चुके हैं। इनके जो फाउंडर हैं वो मार्क जुकरबर्ग हैं और जब इन्होंने कंपनी स्टार्ट की थी तो इन्होंने एक ऐसा प्लेटफॉर्म बनाया था कि जिसमें लोग आएँ, अपना प्रोफाइल क्रिएट करें ताकि वो अपनी थॉट्स को और तस्वीरों को, वीडियोस को वहाँ शेयर कर सकें। इनिशियली तो इस तरह नहीं था जिस तरह आप डेवलप हो गए, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने इसमें डेवलपमेंट की है। एक लीन स्टार्टअप की तरह के उन्होंने स्टार्ट किया, थोड़ी थोड़ी तब्दीलियाँ करके, इनोवेशंस करके आगे बढ़ते रहे जैसे जैसे उन्हें कस्टमर का फीडबैक मिला। सो अब हम देखते हैं कि 2.1 बिलियन कम्युनिटी एक बहुत बड़ी कम्युनिटी है। अब उसको अंदर से इंटरनली कैसे मैनेज करते होंगे? ऑब्वियसली उनका एक CRM सिस्टम होगा, उनका एक अपना एक सिस्टम होगा कि किस तरह वो अपने जो हम लोग वहाँ जाके अपने प्रोफाइल हमने क्रिएट किए हुए हैं या बिजनेस के पेजेस बनाए हुए हैं तो वो उसको मैनेज कर रहे होंगे। तो ये जो डाटा उनके पास कलेक्ट हुआ होगा 2.1 बिलियन लोगों का, जो कि वहाँ जाके प्रोफाइल जिन्होंने बनवाए हुए हैं या उन्होंने बिजनेस पेजेस क्रिएट किए हुए हैं या जितनी वो एड्स वहाँ रन करते हैं या खुद फेसबुक कितनी एड्स वहाँ रन करता है, तो इंटरनल डाटा जो होगा उस डाटा को जब वो एनालाइज करते होंगे, इसको कहते हैं डाटा एनालिसिस। डाटा एनालिसिस एक बड़े पैमाने पर डाटा को ऑब्जर्व करने का नाम है। और डाटा हम ऑब्जर्व क्यों करते हैं? डाटा हम ऑब्जर्व इसलिए करते हैं ताकि हम उसमें से अच्छे जो है आंसर्स निकाल पाएं।
آنسرز کیوں نکال پائیں. مطلب ہم بزنس کر رہے ہیں, بزنس میں جو لوگ آئیں گے چیزیں خریدیں گے, یا بزنس میں آپ کا کوئی بھی بزنس ہے, آپ نے ان لوگوں کا ڈیٹا کلیکٹ کر لیا ہے کہ یہ لوگ آ رہے ہیں اور یہ میری چیزیں خرید رہے ہیں, یا جس طرح فیس بک کے پلیٹ فارم ہے اتنے لوگ آ رہے ہیں اور وہ اتنے لوگ جو ہے ہمارے پلیٹ فارم پہ اپنے اکاؤنٹس بنا رہے ہیں, تو ان کے پاس ایک ڈیٹا آ گیا. اگر وہ اس ڈیٹا کو پراپرلی مینیج کرتے ہیں, سسٹمائز کرتے ہیں, اس میں سے یوزفل انفارمیشن کلیکٹ کرتے ہیں اور وہ یوزفل انفارمیشن پھر ڈیسیژن میکنگ کرتے ہیں اپنے بزنس گرو کرنے میں, تو یہ جو ہے یہ ڈیٹا انالیسس کے اندر آتی ہے. اکنامکس ایک سبجیکٹ ہے جس کے اندر ایک شاخ ہے اسٹیٹسٹکس. اس کے علاوہ کمپیوٹر سائنس کے اسٹوڈنٹ بھی اسٹیٹسٹکس کو پڑھتے ہیں, اور آئی ہوپ کہ میں نے ورڈ صحیح بولا ہوگا. اسٹیٹسٹکس صحیح طرح پروناؤنسیشن ہے اس کی. اگر آپ نے اس سبجیکٹ کے بارے میں جانا ہو تو یہ بیسکلی سکھاتا ہے, یہ ہے اکانومیٹرکس اور اسٹیٹسٹکس کے ڈیٹا کو انیشلی آبزرو کیسے کرنا ہے, اس کو آپ نے کلیکٹ کیسے کرنا ہے را ڈیٹا کو, اس کو آگے آپ فردر پروسیجرز کیا کرنے ہیں. اسٹیٹسٹکس آپ کو یہ سکھاتی ہے اور اکانومیٹرکس آپ کو مزید فارمولے سکھاتی ہے کہ اس میں سے آپ نے ڈیٹا میں سے ریزلٹس کیسے نکالنے ہیں فارمولاز لگا کے. یہ تھوڑی سی ٹیکنیکل ٹرم ہے, لیکن کیونکہ آپ نے ایک بزنس بنایا ہے, بزنس سیٹ کر لیا ہے, اب آپ اس اسٹیج میں ہیں کہ آپ کے پاس لوگ آ رہے ہیں اور آپ کی چیزیں اور پروڈکٹس خرید رہے ہیں. اب صرف آپ کیا کر رہے ہیں کہ آپ اس ڈیٹا کو جو ہے نا آبزرو کر رہے ہیں, کلیکٹ کر لیا ہے, سسٹمائز کر لیا ہے, اس کو ترتیب سے لے آئے ہیں. اس میں سے اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس میں سے کچھ آنسر آپ کو چاہیے کہ کتنے لوگ میری ویب سائٹ پہ آتے ہیں, کتنے لوگ کیا چیز پرچیز کر رہے ہیں, ان کا رجحان کیا ہے, وزٹرز کتنے ہیں میری ویب سائٹ پہ. تو یہ تمام باتیں جب آپ ڈیٹا کلیکٹ کر لیتے ہیں, ٹوٹل سپوز آپ نے 1 منتھ کا ڈیٹا کلیکٹ کیا کہ اچھا ہماری ویب سائٹ 1 مہینہ پہلے لانچ ہوئی ہے, 1 مہینے کے اندر کتنے وزٹرز آئے ہیں, ہم نے ان کی لسٹ بنا لی. اچھا اور کون سا کتنے وزٹر نے کس پیج کو, آپ کی ویب سائٹ کے میں بھی انیشلی 9 پیجز ہیں, تو انہوں نے کون سے پیج کو کنیکٹ کیا ہے, کیا وہ ہوم پیج پہ رہے ہیں, کیا وہ آخری کانٹیکٹ اس پہ گئے ہیں, کیا وہ پیمنٹ کے پیج پہ گئے ہیں, کیا وہ پروڈکٹس کے پیج پہ گئے ہیں اور ایڈ ٹو کارٹ چیزیں کی ہیں انہوں نے. تو یہ تمام انفارمیشن ڈیٹا انالیسس پہ آ جاتی ہے, اور ڈیٹا انالیسس کا مقصد ہی یہی ہے کہ ویب سائٹ کے اندر یا آپ کے بزنس آن لائن بزنس آپ کسی بھی پلیٹ فارم پہ کر رہے ہیں, چاہے وہ فیس بک ایپ پہ کر رہے ہیں, لنکڈ ان پہ کر رہے ہیں, ٹک ٹاک پہ کر رہے ہیں, انسٹاگرام پہ کر رہے ہیں, جہاں بھی آپ نے اپنے پیجز یا پروفائلز کریٹ کیے ہوئے ہیں وہاں کر رہے ہیں. اس کے اندر جو انالیٹکس آپ دیکھ رہے ہیں, اس ڈیٹا انالیسس جو اکٹھا ہو رہا ہے, اس ڈیٹا اکٹھا ہو رہا ہے اس کو انالیسس کیسے کر رہے ہیں. تو اگر آپ یہ کر لیں گے تو آپ کو آسانی ہوگی اپنے بزنس کو گرو کرنے میں, اور لیڈز مزید جنریٹ کرنے میں, اپنے کنوینس کرنے میں, اور اس کے علاوہ اپنے بزنس کو بہت زیادہ گرو کرنے میں. اب تھوڑا سا ہم بتا دیتے ہیں آپ کو انالیٹکس کے بارے میں. انالیٹکس یہ ہوتا ہے کہ جیسا ڈیٹا انالیسس ایک بہت بڑے پیمانے پہ کیا جاتا ہے, بہت زیادہ ڈیٹا اکٹھا کر کے, لیکن انالیٹکس اس کی سب سیٹ ہے, اس کی ایک شاخ ہے. آپ نے جب یہ انالیسس کر لیا, آپ نے اس میں سے ڈیٹا میں سے جو آپ کرکس جو نکالنا چاہتے ہیں نکال لیا, اب آپ مزید انالیٹکس اس کے اندر سے نکالیں گے کہ آپ اور کیا جوابات ڈھونڈنا چاہتے ہیں اس ڈیٹا کے اندر سے. تو آپ انالیٹکس جو ہے اپلائی کریں گے کچھ, اور آپ کو مزید کلیئرٹی ہو جائے گی کہ آپ کی کس ویب سائٹ کے پیج کی کتنی پرفارمنس ہے, یا آپ کی ٹوٹل ویب سائٹ کی کتنی پرفارمنس ہے, یا آپ مزید کیا ایسا کر سکتے ہیں کمیونیکیشن بہتر اپنے کلائنٹس اور کسٹمر کے ساتھ, جس کی وجہ سے آپ کی اوور آل پرفارمنس بزنس کی اچھی ہو جائے, اور آپ کی ویب سائٹ سے ہی آپ کو جو ہے لیڈز آنا سٹارٹ ہو جائیں. سو یہ تھا ڈیٹا انالیسس اور انالیٹکس. آئی ایم ہوپ فل کہ بزنس جب آپ کریٹ کریں گے تو اس اسٹیج پہ جب آپ پہنچیں گے کہ جب آپ کے پاس اچھا خاصا کسٹمر آنے لگ جائے گا, تو آپ اس کا ڈیٹا اچھے طریقے سے مینیج کریں گے, اور یہ ویڈیو آپ کو اس چیز میں گائیڈ کرے گی. مزید انفارمیشن کے لیے آپ تھوڑی سی گوگل پہ خود بھی ریسرچ کر لیجیے گا کہ آپ کے بزنس کے مطابق میں بھی آپ کا کس چیز میں بزنس ہے, کیا ایک کنسلٹنسی کا بزنس ہے آپ کا, کیا آپ ایک ڈاکٹر ہیں کنسلٹیشن دے رہے ہیں, کیا آپ ایک وکیل ہیں تو لوگوں کو آپ اپنی سروسز دے رہے ہیں, کیا آپ بزنس آپ کا اپنا ہے اور آپ اس کو سیل کر رہے ہیں. تو یہ جب آپ اپنے ڈیٹا اپنی ڈومین کے اندر اور اپنی نیش کے اندر رہتے ہوئے آپ ایسا کریں گے تو آپ کو آسانی ہوگی. سو آئی ایم ہوپ فل کہ آپ کو پراپر اس کی سمجھ آ گئی ہوگی. مزید اگر آپ مجھ سے کنسلٹیشن لینا چاہتے ہیں تو ضرور جو ہے نا فارم کو فل کریے گا. کل پھر ایک اور ویڈیو کے ساتھ میں آؤں گی, آپ حاضر ہوں گی.
ابھی تک کے لیے اللہ حافظ.